नरसिंगों की ईद का मुकद्दस मजमा आ गया है। आज वाज के उन्वान तौबा और आसमान की बादशाही की राह के साथ हम किताब मुकद्दस की तालीमात से तस्दीक करते हैं कि हमारे आसमान पर वापस लौटने की गर्ज से तौबा का पुरफजल काम वकू में आना चाहिए और ये कि इस तौबा को पूरा करने की गर्ज से हमें तमाम कौमों को नए अहद की सच्चाई की मुनादी करनी चाहिए जो खुदा ने हमें बख्शी है। आए तस्दीक करते हैं कि हमें ऐसी खिदमत और लगन की ज़रूरत है। हम वो फरिश्ते हैं जिन्होंने आसमान में गुनाह किया था और इस ज़मीन पर फेंक दिए गए थे। अगर खुदा का फजल ना होता तो हमारे पास अबद तक जहन्नुम में जाने के सिवा कोई चारा ना होता। यह हमारा मुकद्दर होता। सिर्फ अपने माजी को दुरुस्त तौर पर समझने और इसका इदराक करने से ही हम इस सवाल का सही जवाब तलाश कर सकते हैं कि खुदा पर ईमान रखने वाले क्यों कहते हैं कि हम गुनहगार हैं। जैसा कि हम अच्छी तरह जानते हैं कि नरसिंगों की ईद एक ऐसी ईद है जब खुदा ने लोगों को कफारा के दिन से 10 दिन पहले नरसिंगे फूंकने की ताकीद की ताकि इसकी तैयारी की जा सके। माजी में पुराने अहदनामा के इसराइलियों के लिए नरसिंगों की ईद से लेकर कफारे के दिन तक का दुरानिया यानी 10 दिन तौबा का वक्त था जिसके दौरान वो अपने तमाम गुज़िश्ता गुनाहों और खताओं पर संजीदगी से गौर करते थे और खुदा के सामने उनका इकरार करते थे। ये कफारा के दिन का दुआया हफ्ता है। ये कहना ज्यादा ना होगा कि ये तौबा की ईद है। बेशक साल के 365 दिनों में हर लम्हे हम आहिस्ता आहिस्ता तौबा के वसीला खुदा के करीब आते हैं। ताहम हम कह सकते हैं कि वो वक्त जब खुदा ने तौबा का अजीम तरीन मफ़हूम बयान किया है वो नरसिंगों की ईद से लेकर कफारे के दिन तक का वक्त है। क्या किताब मुकद्दस नहीं कहती कि वो फरिश्ते जिन्होंने आसमान में गुनाह किया था और इस जमीन पर फेंक दिए गए थे खुदा की इजाजत यानी गुनाहों की माफी के बगैर वापस नहीं जा सकते। हमें गुनाहों की माफी बख्शने के लिए खुदा ने क्या किया था? खुदा ने हमारे बदले अपने जिस्म को कुर्बान करने और हत्ता के सलीब पर मरने के तमाम दर्द को बर्दाश्त किया। जब हम गौर करें कि खुदा ने हमें आसमान पर लौटने की उम्मीद बख्शी है और ऐसे अमल से हमारे मुस्तकबिल को रोशन बनाया है तो हमें आसमान की तरफ बढ़ने की कोशिश करते हुए आसमानी बाप और आसमानी माँ को शुक्र, हम्द, इज्जत और जलाल देना चाहिए। लूका बाब 5 में लिखे खुदा के कलाम से हम एहतियात से इस सच्चाई का जायजा लेते हैं। लूका की किताब बाब 5 आयत 31 से देखते हैं। यसु ने जवाब में उनसे कहा कि तंदुरुस्तों को तबीब की जरूरत नहीं बल्कि बीमारों को। मैं रास्तबाजों को नहीं बल्कि वो किनको बुलाने आए थे? गुनहगारों को तौबा के लिए बुलाने आया हूं। जब यसु आसमान की बादशाही से इस जमीन पर आए थे तो उनका एक वाज़े मकसद था। वो इस जमीन पर गुनहगारों की तौबा की तरफ रहनुमाई करने और उन्हें निजात देने आए थे। तो फिर जब यसु ने कहा मैं रास्तबाजों को नहीं बल्कि गुनहगारों को तौबा के लिए बुलाने आया हूं, तो ये गुनहगार किसकी तरफ इशारा करते हैं? वो कौन है? क्या वो हमारी तरफ इशारा नहीं करते? इस जमीन की तमाम रूहें आसमानी गुनहगार हैं। किताब मुकद्दस हमें सिखाती है कि खुदा आसमान पर गुनाह करने वाली रूहों को बचाने और उनकी रहनुमाई तौबा की तरफ करने के लिए खुद इस जमीन पर जिस्म में आए थे। पहला यूहन्ना की किताब बाब 1 की तरफ जाते हैं। पहला यूहन्ना बाब 1 आयत 8। अगर हम कहें कि हम बेगुनाह हैं तो अपने आप को फरेब देते हैं और हम में सच्चाई नहीं।
अगर अपने गुनाहों का इकरार करें तो वो हमारे गुनाहों के माफ करने और हमें सारी नाराजगी से पाक करने में सच्चा और आदिल है। अगर कहें कि हमने गुनाह नहीं किया तो उसे झूठा ठहराते हैं और उसका कलाम हम में नहीं है। जैसा कि हम यहाँ देख सकते हैं, ये बहुत वाज़ेह है कि हम बिलाशुबा गुनहगार हैं। तमाम अंबिया ने किताब मुकद्दस के जरिए हमें इससे आगाह किया और गवाही दी है। ये लिखा है कि अगर हम कहें कि हम बेगुनाह हैं तो हम खुदा को झूठा ठहराते हैं। खुदा इसे इस तरह से क्यों बयान करते हैं? खुदा हम पर जाहिर करते हैं कि हम गुनहगार हैं जो इस जमीन पर आए हैं। तो फिर गुनाह की इब्तिदा कहां से हुई थी? खुदा ने पहले ही शाह बाबल और सूर के बादशाह की तारीख से हमें आगाह कर दिया है कि गुनाह का आगाज आसमान की बादशाही से हुआ था। नीज खुदा ने मुकाशवा बाब 12 के जरिए उन रूहों के बारे में भी उजागर किया है जिन्होंने आसमान में गुनाह किया और जमीन पर फेंक दी गई। और गिनती बाब 35 में मूसा की शरीयत में पनाह के शहर के जरिए कि हम गुनहगार हैं और इस सियारे जमीन पर फेंक दिए गए हैं जो रूहानी पनाह का शहर है। इसीलिए ये लिखा है कि अगर हम कहें कि हम बेगुनाह हैं तो अपने आप को फरेब देते और खुदा को झूठा ठहराते हैं। यसाया की किताब बाब 50 की तरफ जाते हैं। यसाया बाब 50 आयत 1 से देखते हैं। खुदावन यूं फरमाता है कि तेरी माँ का तलाकनामा जिसे लिखकर मैंने उसे छोड़ दिया कहाँ है, या अपने कर्ज खाहों में से किसके हाथ मैंने तुमको बेचा? देखो आप क्यों बेचे गए? अपनी शरारतों के सबब से बिक गए और तुम्हारी खताओं के बाइस तुम्हारी माँ को तलाक दी गई। आसमान पर रूनुमा होने वाले तमाम वाकयात में से यसाया नबी हमें दिखाता है कि आसमानी माँ के इस जमीन पर आने का सबब हम थे और आसमानी बाप के इस जमीन पर जिस्म में आने का सबब भी हम ही थे। यसाया बाब 53 आयत 1 से देखते हैं। हमारे पैगाम पर कौन ईमान लाया और खुदावन का बाजू किस पर जाहिर हुआ? पर वो उसके आगे कोम्पल की तरह और खुश्क जमीन से जड़ की मानिद फूट निकला है। ना उसकी कोई शक्ल सूरत है ना खूबसूरती, और जब हम उस पर निगाह करें तो कुछ हुस्न जमाल नहीं कि हम उसके मुश्ताक हों। वो आदमियों में हकीर और मरदूद, मर्द गमनाक और रंज का आशना था। लोग उससे गोया रूपोश थे। उसकी तहकीर की गई और हमने उसकी कुछ कदर ना जानी। आयत 4। तो भी उन्होंने किनके गमों और मुशक्कतों को उठा लिया? हमारी मुशक्कतें उठा ली और हमारे गमों को बर्दाश्त किया जो हमें बर्दाश्त करने चाहिए थे। पर हमने उसे खुदा का मारा कूटा और सताया हुआ समझा। हालांकि वो किनकी खताओं के सबब से घायल किए गए थे? हमारी खताओं के सबब से घायल किया गया और हमारी बदकिरदारी के बाइस कुचला गया। हमारी ही सलामती के लिए उस पर सियासत हुई ताकि उसके मार खाने से हम शिफा पाएं। आयत 6 देखते हैं। हम सब भेड़ों की मानिद भटक गए, हम में से हर एक अपनी राह को फिरा, पर खुदावन ने किस पर? हम सब की बदकिरदारी उस पर ला दी। यीशु के इस जमीन पर आने से पहले खुदा ने यसाया नबी के जरिए मुस्तकबिल में जाहिर होने वाले मसीहा के बारे में बयान किया था। इससे मालूम होता है कि ये हमारे गुनाह और खताएं थीं जिनकी वजह से आसमानी माँ को जिस्म का खैमा पहनना पड़ा और आसमानी बाप घायल किए गए, कुचले गए, कोड़े खाए, उनका तमस्खर उड़ाया गया और उनको हकीर जाना गया। ये सब हमारे गुनाहों के बाइस हुआ था। इसीलिए यीशु ने कहा कि वो इस जमीन पर गुनाहगारों की रहनुमाई तौबा की तरफ करने आए हैं। कुछ लोग कहते हैं मैंने आज तक बगैर गुनाह किए रास्तबाजी से जिंदगी गुजारी है,
لیکن جب بھی میں چرچ جاتا ہوں تو وہ کہتے ہیں کہ میں گناہگار ہوں، اس سے مجھے برا محسوس ہوتا ہے۔ وہ یہ کیوں کہتے ہیں کہ میں گناہگار ہوں حالانکہ میں نے گناہ نہیں کیا ہے؟ بے شک ہم نے اس زمین پر کچھ گناہ کیے ہیں، لیکن ہمارا بنیادی گناہ وہ ہے جو ہم نے آسمانی باپ اور آسمانی ماں کے خلاف کیا تھا۔ چونکہ ہم نے آسمان پر ایسا سنگین گناہ کیا تھا اور اس زمین پر پھینک دیے گئے تھے، اس لیے ہمارے پاس آسمان پر لوٹنے کی کوئی اور راہ نہیں ہے۔ آسمانی باپ کی پاک قربانی کے بغیر، یعنی پرانے عہد نامہ میں بیان کیے گئے سردار کاہن کی موت کے بغیر، ہم ہرگز اپنے روحانی گھر یعنی آسمان کی بادشاہی میں نہیں لوٹ سکتے۔ دوسرے الفاظ میں ان کی قربانی کے بغیر گناہوں کی معافی کی راہ نہیں کھلتی۔ یہ کتاب مقدس کی تعلیم ہے۔ آج ہم احتیاط سے غور کرتے ہیں کہ پرانے عہد نامے میں بے شمار قربانیاں کیوں دی گئی تھیں اور خدا ہمیں کیا سکھانا چاہتے تھے۔ ایسا کرنے سے ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ اگر ہم 1,00,000 بار بھی توبہ کریں، اقرار کریں اور خدا کے سامنے معافی مانگیں تو بھی خدا کی ایسی قربانی کے بغیر ہمارے لیے آسمان کی بادشاہی میں واپس جانے کی کوئی راہ نہیں ہوگی۔ آئیں افسیوں باب 1 کی طرف جاتے ہیں۔ افسیوں باب 1 آیت 7 میں یہ لکھا ہے کہ ہم کیسے مخلصی اور گناہوں کی معافی حاصل کر سکتے ہیں؟ اس کے خون کے وسیلہ سے مخلصی یعنی قصوروں کی معافی اس کے اس فضل کی دولت کے موافق حاصل ہے۔ ان کا خون بہائے بغیر ہرگز گناہوں کی معافی نہیں مل سکتی۔ خدا کی قربانی کے بغیر، ان کی موت کے بغیر یقینی طور پر اس راہ کو ہموار کرنے کا کوئی طریقہ نہیں ہو سکتا تھا۔ اس راہ کو ہموار کرنے کے لیے خدا اس زمین پر جسم میں اپنی دوسری آمد پر آئے اور ہمارے گناہوں کی معافی کے لیے عظیم عہد قائم کیا۔ کیا وہ عہد نیا عہد نہیں ہے؟ اس لیے نئے عہد میں گناہوں کی معافی کا گہرا احاطہ کیا گیا ہے۔ چونکہ نئے عہد میں باپ کی قربانی اور ماں کی قربانی موجود ہے، ان کی قربانی نے ہمارے لیے یعنی ان کے فرزندوں کے لیے آسمان کی بادشاہی کی راہ کو اور دروازے کو کھول دیا تھا۔ آسمان کا دروازہ کسی اور چیز سے نہیں کھل سکتا تھا۔ صرف انہیں ایسا دکھ اور تکلیف دے کر ہم آسمان کی بادشاہی میں داخل ہو سکتے ہیں۔ بس جب بھی ہمیں بھائیوں اور بہنوں کے ساتھ کوئی مسئلہ درپیش ہو تو ہمیں سوچنا چاہیے کہ باپ کتنے درد میں رہے ہوں گے، ماں نے کتنے دکھ سہے ہوں گے۔ آسمان کی بادشاہی کی راہ پر ہم بعض اوقات بھائیوں اور بہنوں کے درمیان معمولی اختلاف رائے پر ضدی بن جاتے ہیں اور اپنی راہ اختیار کرتے ہیں۔ ایسی معمولی اور منفی سوچوں کو تھامے رہنے کی بجائے ہم ہمیشہ خدا کی طرف دیکھیں، بڑا سوچیں اور بالغ ایمان رکھیں۔ اس لیے نیا عہد سچائی کا وہ عہد ہے جو ان کی موت کے وسیلہ ان کی قربانی کا خون بہانے سے قائم ہوا تھا۔ یرمیہ باب 31 آیت 31 کی طرف جاتے ہیں۔ دیکھ وہ دن آتے ہیں، خداوند فرماتا ہے، جب میں اسرائیل کے گھرانے اور یہودا کے گھرانے کے ساتھ نیا عہد باندھوں گا۔ وہ کون ہے جس نے نیا عہد قائم کیا تھا؟ یہ خود خدا ہیں۔ صرف خدا یہ کام کر سکتے ہیں، صرف خدا اسے قائم کر سکتے ہیں۔ نہ ہی بھیڑ کا خون اور نہ ہی بکری کا خون آسمان کے دروازے کھول سکتا ہے۔ صرف برا کا بیش قیمت خون ہی آسمان کے دروازے کھول سکتا ہے تاکہ وہ روحیں جنہوں نے آسمان میں گناہ کیا تھا اور اس زمین پر پھینک دی گئی تھیں آسمان کی بادشاہی میں لوٹ سکیں۔ لہٰذا وہ کون سا عہد ہے جو صرف خدا قائم کر سکتے ہیں؟ دیکھ وہ دن آتے ہیں، خداوند فرماتا ہے، جب میں نیا عہد باندھوں گا۔ یہ کس نے کہا؟ خدا نے۔ آیت 33 کی طرف جاتے ہیں۔ بلکہ یہ وہ عہد ہے جو میں ان دنوں کے بعد اسرائیل کے گھرانے سے باندھوں گا، خداوند فرماتا ہے، میں اپنی شریعت ان کے باطن میں رکھوں گا اور ان کے دل پر اسے لکھوں گا
اور میں ان کا خدا ہوں گا اور وہ میرے لوگ ہوں گے۔ اور وہ پھر اپنے اپنے پڑوسی اور اپنے اپنے بھائی کو یہ کہہ کر تعلیم نہیں دیں گے کہ خداوند کو پہچانو، کیونکہ چھوٹے سے لے کر بڑے تک وہ سب مجھے جانیں گے۔ خداوند فرماتا ہے، اس لیے کہ میں ان کی خدا کیا بخش دیں گے؟ ان کی بد کرداری کو بخش دوں گا اور ان کے گناہ کو یاد نہ کروں گا۔ آخر کار اس نئے عہد کے وسیلہ خدا ان تمام گناہوں کے بارے میں کیا کرتے ہیں جو بنی نوع انسان نے آسمان پر کیے تھے؟ وہ تمام گناہ معاف کر دیتے ہیں اور نئے عہد کے ذریعے بنی نوع انسان کے لیے آسمان کی بادشاہی میں واپس جانے کی راہ کھولتے ہیں، یعنی وہ عہد جو خدا کے مقدس اور قیمتی خون کے ساتھ چھڑکا گیا ہے۔ اس وجہ سے اگر ہم متی باب 26 اور لوکا باب 22 کے مناظر کو جوڑیں، جب یسوع نے نئے عہد کا اعلان کیا تھا تو کیا انہوں نے فسح کی مے کو میرا خون نہیں کہا تھا اور اس خون کا مفہوم بیان نہیں کیا تھا؟ انہوں نے کہا، یہ پیالہ میرا وہ عہد کا خون ہے جو بہتیروں کے لیے۔ یہ کیوں بہایا جاتا ہے؟ گناہوں کی معافی کے واسطے بہایا جاتا ہے۔ اور اگلے دن کیا انہوں نے صلیب پر اپنا خون نہیں بہایا تھا؟ خدا اس زمین پر جسم میں آئے تھے، لیکن لوگوں نے انہیں ناصری فرقہ پکارتے ہوئے ان کا مذاق اڑایا اور ان پر انگلیاں اٹھائیں۔ جب بھی انہوں نے آسمان کے بارے میں مختصر باتیں کی تو یہودیوں، فریسیوں اور فقیہوں نے ان پر شدید حملے کیے۔ مہربانی سے اس حقیقت کے بارے میں سوچیں کہ خدا خود اس پناہ کے شہر زمین پر آئے تھے، لیکن پھر بھی کسی نے بھی ان کا خیر مقدم یا انہیں قبول نہیں کیا۔ شاید اگر ہم ایسے بچے ہوتے جو باپ اور ماں کو ہمیشہ خوشی دیتے تو وہ ایسا کرتے، جبکہ ہم نے ناقابل معافی گناہ کیے اور اس زمین پر پھینک دیے گئے۔ وہ اس زمین پر ایسے کمبخت بچوں کے لیے کیوں آئیں گے؟ شیطان نے مسیح کے خون کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا، اگر آپ اپنے فرزندوں کو بچانا چاہتے ہیں تو آپ کو اپنا خون بہانا ہوگا۔ ہمارے باپ اور ماں نے تمام فرزندوں کو بچانے کے لیے خوشی سے اپنے آپ کو پیش کیا تھا۔ ہمارے باپ اور ماں کتنے عظیم ہیں۔ ہم کیسے پہلے حکم پر مکمل طور پر عمل نہیں کر سکتے کہ خداوند اپنے خدا سے محبت رکھو؟ دنیا کی کسی بھی چیز سے، یہاں تک کہ دنیا کی تمام دولت سے بھی ہم ہرگز باپ اور ماں کی محبت خرید نہیں سکتے۔ یرمیہ باب 31 میں دیا گیا نیا عہد محض گناہوں کی معافی نہیں تھا، بلکہ یہ ہمارے روحانی والدین کی قربانی بھی تھا۔ سچائی کا نظام جو خدا نے اپنی قربانی سے قائم کیا تھا وہ نیا عہد ہے۔ یہ نیا عہد ہمارے لیے کتنا قابل قدر اور بیش قیمت ہے۔ لوگ شاید اسے غیر اہم سمجھتے ہوئے کہیں، اسے ماننے کی ضرورت نہیں ہے، یہ محض منسوخ شدہ شریعت ہے، لیکن ہم آسمانی فرزندوں کے لیے اس سے زیادہ قابل قدر اور قیمتی کچھ بھی نہیں ہے۔ لوکا کی کتاب باب 22 سے دیکھتے ہیں۔ لوکا باب 22 آیت 7۔ اور عید فطیر کا دن آیا جس میں فسح ذبح کرنا فرض تھا، اور یسوع نے پطرس اور یوحنا کو یہ کہہ کر بھیجا کہ جا کر ہمارے کھانے کے لیے فسح تیار کرو۔ انہوں نے اس سے کہا، تو کہاں چاہتا ہے کہ ہم تیار کریں؟ یسوع نے پطرس اور یوحنا کو حکم دیا کہ عید فسح کی تیاری کریں۔ آیت 19 سے دیکھتے ہیں کہ انہوں نے فسح کیسے منائی تھی۔ آیت 19 سے دیکھتے ہیں، پھر اس نے روٹی لی اور شکر کر کے توڑی اور یہ کہہ کر ان کو دی کہ یہ میرا بدن ہے جو تمہارے واسطے دیا جاتا ہے، میری یادگاری کے لیے یہی کیا کرو۔ اور اسی طرح کھانے کے بعد پیالہ، کیا پیالے میں نہیں ہے؟ یہ کہہ کر دیا کہ یہ پیالہ میرے اس خون میں نیا عہد ہے جو تمہارے واسطے بہایا جاتا ہے۔ یرمیہ باب 31 کے الفاظ کے ساتھ مل کر نئے عہد کے ذریعے خدا کیا کرتے ہیں؟ خدا ہمارے گناہ معاف کرتے ہیں، اور وہ ان کے ساتھ کیا کریں گے؟ انہوں نے کہا، میں تمہارے گناہوں کو یاد نہ کروں گا۔ انجیل کے مصنف متی نے اسی منظر کے بارے میں کچھ یوں لکھا ہے۔ متی کی کتاب باب 26 کی طرف جاتے ہیں۔
मती बाब 26 आयत 17। और ईद फतीर के पहले दिन शागिर्दों ने यीशु के पास आकर कहा, तू कहाँ चाहता है कि हम तेरे लिए फसह खाने की तैयारी करें? उसने कहा, शहर में फलां शख्स के पास जाकर उससे कहना, उस्ताद फरमाता है कि मेरा वक्त नजदीक है, मैं अपने शागिर्दों के साथ तेरे यहाँ ईद फसह करूंगा। और जैसा यीशु ने शागिर्दों को हुक्म दिया था, उन्होंने वैसा ही किया और फसह तैयार किया। आयत 26 की तरफ जाते हैं। जब वो खा रहे थे तो यीशु ने रोटी ली और बरकत देकर तोड़ी और शागिर्दों को देकर कहा, लो खाओ, ये मेरा बदन है। उन्होंने बयान किया कि फसह की रोटी मसीह का बदन है, जो कि उनका गोश्त है। आयत 27। फिर प्याला लेकर शुक्र किया। यीशु ने प्याला लेकर शुक्र किया था जिसमें फसह की मै थी, और उनको देकर कहा, तुम सब इसमें से पियो, क्योंकि ये जो कि फसह की मै है, मेरा वो अहद का खून है जो बहुतेरों के लिए गुनाहों की माफी के वास्ते बहाया जाता है। यीशु ने हमें ये बताते हुए नए अहद की सच्चाई कायम की कि मसीह के कीमती खून में उन तमाम गुनाहों को जो हमने आसमान पर किए हैं मुकम्मल तौर पर दूर करने की कुव्वत है। उन्होंने ये कहते हुए इसकी मजीद तौसीक की कि ये नया अहद तुम्हारे वास्ते बहाया जाता है। खुदा के फजल का शुक्र हो कि आसमान की बादशाही में वापसी की राह एक बार फिर खुल गई है। अगर मसीह इस तरह ना हुए होते तो चाहे हम इस दुनिया में कितनी ही आला खिदमत अंजाम दें, हम कितने ही अच्छे काम करें और दुनिया में लोगों से हमें कितनी ही इज्जत मिले, हम कभी भी आसमान की बादशाही के दरवाजे से दाखिल नहीं हो सकते थे। इसकी वजह यह है कि आसमान की बादशाही का दरवाजा एक रूहानी सहूलत है जो सिर्फ मसीह के बेशकीमत खून से खोला जा सकता है। आज हम एहतियात से इस तमाम मामले पर गौर करें। अगर हमें एहसास हो जाए कि खुदा इस जमीन पर सिर्फ हमारे गुनाहों के बाइस आए थे और यहाँ तक कि हमारी खताओं के बाइस मुए थे, हमें अपनी लामहदूद मोहब्बत दिखाते हुए और हत्ता कि ये वादा करते हुए कि वो आइंदा को हमारे बेशुमार गुनाहों को याद नहीं करेंगे, तो हमें आसमानी बाप और आसमानी माँ के फजल के लिए उन्हें हमेशा अब्दी शुक्र, जलाल और इज्जत पेश करनी चाहिए। आपके ख्याल से किताब मुकद्दस हमें क्यों कहती है कि हर वक्त खुश रहो, बिला नागा दुआ करो और हर एक बात में शुक्रगुजारी करो? जब हम रूहानी दुनिया में इन तमाम रूहानी मामूलात को दुरुस्त तौर पर समझें तो हम में से हमेशा क्या निकलना चाहिए? शिकायत की बजाय हमेशा शुक्रगुजारी उभरनी चाहिए। चूंकि आसमानी बाप और आसमानी माँ ने हमारी खातिर ये तमाम दर्द सहे हैं और आसमान का दरवाजा खोलने के लिए ऐसे दुखों से गुजरे हैं, तो वो दर्द जिसका हम इस राह पर तजर्बा कर रहे हैं नाकाबिले मुआजना है। बस हमें हर वक्त क्या करना चाहिए? हर एक बात में शुक्रगुजारी करो। हर एक बात में ना सिर्फ अच्छी चीजें शामिल हैं बल्कि बुरी चीजें, परेशान कुन चीजें और वो चीजें जिनसे हम मुत्तफिक नहीं हैं वो भी शामिल हैं। लफ्ज हर एक बात में हर तरह की चीजें आती हैं। अगर हम इसे जहन में रखें और अपने ईमान की राह पर चलें तो चाहे कोई भी सूरत हाल हो, क्या हम हर तरह के हालात में शुक्रगुजारी नहीं कर पाएंगे? आए हम हमेशा बाप और माँ को जलाल दें और शुक्र अदा करें। आप सब, आपके ख्याल से माँ क्या याद रखेंगी? यहाँ बहुत सी माएं मौजूद हैं। बचपन ही से एक बच्चा हर तरह की शरारत में मुब्तला हो जाता है। ताहम आप सब, क्या आप जानते हैं कि माँ को क्या याद रहता है? बच्चे की सिर्फ अच्छी चीजें याद रहती हैं जो वो करता है। जब एक माँ थकी हुई थी तो उसके बच्चे ने कहा, अम्मी क्या आप काफी देर से थक नहीं गई? और उसके कंधों की मालिश की। हत्ता कि अगर ये जिंदगी में एक बार भी किया गया हो तो माँ को याद रहता है। वो अपने बच्चे की हजारों शरारती हरकतों को भूल जाती है। यूं एक माँ अपने बच्चे को याद रखती है। खुदा हमारे अनगिनत गुनाहों के बारे में क्या कहते हैं? मैं तुम्हारे गुनाहों को फिर याद ना करूंगा। वो जिन्होंने कहा,
میں انہیں پھر یاد نہ کروں گا، ہمارے آسمانی باپ اور ہماری آسمانی ماں ہیں۔ اپنے بھائیوں اور بہنوں کے ایک نقص کو بھی اپنے دلوں پر بوجھ کے طور پر رکھنے اور جمع کرنے کے بجائے ہمیں باپ اور ماں کے بارے میں سوچتے ہوئے ایسی تمام چیزوں کو ترک کر دینا چاہیے۔ اس کے بجائے ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ اگرچہ میں نے اس سے کہیں زیادہ برے کام کیے ہیں، پر باپ ان سب کو بھول گئے ہیں۔ میں نے کیوں ایسی زندگی گزاری جہاں میں چھوٹی چھوٹی باتوں کی وجہ سے متحد، ہم آہنگ اور ایک نہ ہو سکا؟ خدا صلیب پر نہ صرف ہمارے لیے بلکہ ان بھائیوں اور بہنوں کے لیے بھی موئے تھے۔ اگر ہمارے تعلقات میں تنازعات اور بے چینی ہے جو ہمیں قریب آنے سے روکتی ہے، تو ہمیں اب سے کیا کرنا چاہیے؟ خدا کے فرزندوں کے طور پر ہم یقینی طور پر ایسے لوگ بنیں جو خدا سے ہمیں ملنے والی بڑی محبت کے ساتھ اپنے سیون کے خاندانی اراکین اور تمام بنی نوع انسان کی دیکھ بھال کر سکیں۔ ہماری مستعد منادی کی سرگرمیاں بھی دنیا کے تمام لوگوں میں باپ اور ماں کی محبت پھیلانے کے بارے میں ہیں۔ جب ہم یہ منادی کرتے ہیں کہ نئے عہد کو مانو، تو کیا ہم آخرکار انہیں یہ نہیں کہہ رہے کہ پرفضل طور پر گناہوں کو معاف کرنے والے خدا کی طرف رجوع کریں؟ لہٰذا ہم اچھی خبریں بانٹتے ہیں۔ ہم خدا کے کلام کو اپنے تمام پڑوسیوں، خاندان، دوستوں اور رشتہ داروں تک پھیلائیں۔ جب ہم باپ اور ماں کی محبت اور قربانی کو پہنچانے کی ہر ممکن کوشش کریں تو اس عمل کو خدا خود تسلیم کریں گے۔ دعائیہ ہفتہ کے 10 دنوں کے دوران نرسنگوں کی عید سے لے کر کفارے کے دن تک آئیں ہم اپنے دلوں میں خدا کی اس اعلیٰ اور عظیم محبت کو گہرائی سے اپنے دلوں پر کندہ کریں، آپ سے یہ کہتے ہوئے کہ قادر مطلق خدا کے فرزند بنیں اور جہاں کہیں بھی وہ ہماری رہنمائی کریں، آخر تک وفاداری سے ان کی پیروی کریں۔ میں وعظ کو ختم کرنا چاہوں گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔